अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे हैं मुझे कमेंट में लिखिएगा। हम भी आप सब की दुआओं से और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल व करम से खैरियत से हैं। आप देख रहे हैं मेरा चैनल दीन इस्लाम बिन मोहम्मद ज़ीशान। इस वीडियो में हम आपको जो है सही अल बुखारी में बुक ऑफ बिलीफ में की 10th हदीस का तर्जुमा बताएंगे। सही हदीस है, ठीक है। चलिए बिना टाइम को ज़ाया किए हुए हम शुरू करते हैं। उबादा बिन अस-समित ने रिवायत किया। उबादा बिन अस-समित ने रिवायत किया कि एक दिन नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जो है उनके सहाबा एक साथ बैठे हुए थे। उसमें उबादा बिन अस-समित भी थे। तब नबी ने सडनली क्या कहा कि सभी लोग बैठे हुए थे ना, तब नबी ने कहा मुझसे बैत करो, मुझसे बैत करो। किन चीजों पर? वो चीज 6 है। 6 चीजों को नबी ने बयान किया। इन चीजों पर मुझसे बैत करो, मतलब वादा करो, वादा करो। इन चीजों को अपना करोगे। वो चीज कौन से हैं सुनिए, हम आपको बताते हैं। पहली चीज, अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ना करो। पहली चीज क्या है? अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ना करो। याद रखिए, नबी जो है शिर्क के मामले में शिर्क के मामले में बहुत ही सेंसिटिव थे, ठीक है। अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ना करो। शरीक का मतलब आपको पता होगा, मैंने बताया था आपको। अल्लाह के साथ किसी और को मिलाना, इक्वालिटी दिखाना, उसको बोलते हैं शरीक। अब समझ लीजिए, आप समझदार हैं, ठीक है। शरीक पहला पॉइंट क्या है? अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ना करो, ना करोगे। किस बात पर? पहली बात क्या है? अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ना करोगे। दूसरी बात, चोरी नहीं करोगे। दूसरी बात क्या है? चोरी नहीं करोगे। पहली बात, अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ना करोगे। दूसरी बात, चोरी नहीं करोगे। तीसरी बात, जिना नहीं करोगे। तीसरी बात क्या? जिना नहीं करोगे। गौर से सुनिए। पहली बात, अल्लाह के साथ किसी और को शरीक नहीं करोगे, शरीक ना करोगे। दूसरी बात, चोरी नहीं करोगे। तीसरी बात, जिना नहीं करोगे। आजकल तो जिना आम हो चुका है, आप सबको पता है। जिना असल में किसको कहते हैं? सभी लोग समझते हैं कि जिना जो है, जिना असल में जिना कहते किसको है, जिना कितनी क्वालिटी की है, इंशाल्लाह हम आपको आगे के वीडियोस में, टॉपिक्स में आपको बताएंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हिदायत देगा, इंशाल्लाह बताएंगे। लेकिन यहाँ पे इस हदीस में नबी कह रहे हैं जिना नहीं करोगे। वो तीसरी बात, ठीक है। चौथी बात क्या है? अपनी औलाद को कत्ल ना करोगे। अपनी औलाद को कत्ल ना करोगे। ये चार बात कहे नबी ने। कौन सी? पहली बात, अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ना करोगे। दूसरी बात, चोरी नहीं करोगे। तीसरी बात, जिना नहीं करोगे। चौथी बात जो है, अपनी औलाद को कत्ल ना करोगे। 4 हुए। 5th पॉइंट क्या? किसी इंसान के ऊपर क्या बोलते हो, गलत तोहमत नहीं लगाओगे। तोहमत का मतलब आपको पता होगा कि किसी इंसान के ऊपर गलत इल्जाम लगाना, गलत इल्जाम लगाना, ठीक है। ये 5th पॉइंट हुए। 5th पॉइंट क्या है? कि गलत इल्जाम, किसी भी इंसान पर गलत इल्जाम नहीं लगाओगे। ये हुए 5 पॉइंट। 6th पॉइंट क्या है? किसी भी अच्छी बात में अल्लाह की नाफरमानी नहीं करोगे। किसी भी अच्छी बात में अल्लाह की नाफरमानी नहीं करोगे, ठीक है। ये तो बहुत ही आम है आजकल। आपको हम समझाते हैं, अगर कोई इंसान कोई अच्छी बात बताता है तो लोग उसकी बात को अमल नहीं करते। क्या सोचकर अमल नहीं करते? एक तो ये सोचते हैं कि ये जो है बड़ा आया हमें बोलने वाला। ऐसी सोच के लोग भी हैं जो ये सोचकर जो उसकी बात को अमल नहीं करते, ठीक है। और भी बहुत सारी सोच के लोग हैं जो बात सुनते हैं लेकिन अमल नहीं करते। उससे जो है समझते हैं कि वो जो है अपने आप को बढ़ावा दिखा रहा है, उस टाइप से वो समझते हैं, लेकिन अमल नहीं करते। तो फिर याद रखिए, अगर कोई भी इंसान आपको कुछ अच्छी बात बताता है तो फिर वो उसको ना फॉलो करना, मतलब कि ये अल्लाह की नाफरमानी करने के बराबर है। अल्लाह की नाफरमानी कर रहे हो, क्योंकि आप फॉलो नहीं करोगे तो नुकसान उस इंसान का नहीं होगा। उसका फर्ज तो खत्म हो गया। उसने तो सही बात आप तक पहुंचा दी, उसका फर्ज है पहुंचा दी, वो खत्म हो गया। अब आप अमल करो या ना करो आपके ऊपर है। क्योंकि याद रखिए, हम हर बार इस बात को दोहराते हैं कि हर इंसान अपना बोझ खुद उठाएगा। हर इंसान अपना बोझ खुद उठाएगा। कोई भी किसी भी अमाल के बारे में किसी को सवाल नहीं किया जाएगा। मेरे अमाल का मुझसे पूछा जाएगा, आपके अमाल का आपसे पूछा जाएगा। याद रखिए इस बात को, कोई भी इंसान अपना बोझ खुद उठाएगा, ठीक है। ये था 6 पॉइंट्स।
اتنے سے حدیث ختم نہیں ہوئی. یہ 6 پوائنٹس نبی نے کہا کہ ان سب باتوں پہ بیعت کرو کہ یہ سب تم لوگ نہیں کرو گے. پھر نبی نے کیا کہا آگے سنیے. پھر نبی نے کہا کہ جو کوئی بھی میری اس بات کو مانے گا، مطلب جو 6 پوائنٹس نبی نے کہا مان کر اس کو نہیں کرے گا، نہیں کرنے پر مانے گا، نہیں کرے گا اس بات کو، تو اللہ نے کہا، تو نبی نے کہا اللہ اسے ثواب دے گا. جو بھی انسان میری بات کو مان کر اس بات کو نہیں کرے گا جو ہم نے کہا ہے نہیں کرنے کے لیے نہیں کہے گا 6 پوائنٹس، تو پھر اللہ اسے ثواب دے گا. اور اگر کوئی بھی انسان ان میں سے کسی بھی چیز میں مبتلا ہو گیا، اگر کوئی بھی انسان ان 6 چیزوں میں سے کسی بھی چیز میں مبتلا ہو گیا اور جسے اس دنیا میں اسلامک لا کے حساب سے سزا مل گئی، اگر کسی انسان نے ان چیزوں میں سے کسی بھی چیز میں مبتلا ہو گیا اور اسے جو ہے اسلامک لا کے حساب سے، اسلام میں جو سزا ہونی چاہیے جس چیزوں کی، اس لا کے حساب سے سزا مل گئی، تو پھر وہ سزا جو ہے اس کے لیے گناہ کا بدلہ بن جائے گی. سزا جو ہے اس کے بدلے میں سزا جو ہے اس کے گناہوں کا بدلہ بن جائے گی. ٹھیک ہے. اور نبی نے آگے کہا کہ جو انسان نے ان گناہوں میں مبتلا رہا اور اللہ نے اس کے گناہوں پر پردہ پوشی کی، اللہ نے اس کے گناہوں کی پردہ پوشی کی. یاد رکھیے اللہ کا یہ مہربانی ہے، اللہ کا کرم ہے کہ اللہ ہر انسان کا پردہ پوشی کر رہا ہے، مطلب گناہوں کو چھپا رہا ہے. اگر اللہ نہ چھپاتا نا گناہوں کو تو پھر ہم ایک دوسرے کو دفن بھی نہیں کرتے. کیونکہ ہم ایک دوسرے کے بارے میں پیٹھ پیچھے برائی جو کرتے ہیں وہ سب گناہ آگے پڑ گئے نا. جو بھی گناہ ہم کرتے ہیں لوگوں کے سامنے ظاہر کر دیا اللہ نے، پردہ پوشی نہیں کی، تو پھر پتہ ہے کیا ہوگا، ہم تو ایک دوسرے کو دفن کرنے کے لیے بھی پیچھے ہٹیں گے. ٹھیک ہے. کیا نبی نے کیا کہا پھر کہ جو ہے جو انسان نے گناہ کیا اور اللہ نے اس کی پردہ پوشی کی تو پھر اس کا حساب اللہ کے پاس ہے، چاہے تو اسے معاف کرے چاہے وہ اسے سزا دے. وہ 6 پوائنٹس کے بعد نبی نے کیا کہا پھر سے ہم دہراتے ہیں کیونکہ آپ کو سمجھ میں آنی چاہیے بات. ہم یہاں پہ صرف ایسے ہی نہیں کہہ رہے، آپ کو اچھے سے سمجھ لینا چاہیے. 6 پوائنٹس کے بعد نبی نے کیا کہا؟ پھر نبی نے یہ کہا کہ جو بھی انسان ان باتوں کو مانے گا، 6 پوائنٹس جو بتائے مانے گا، اسے اللہ ثواب دے گا. اور جو انسان اس میں مبتلا رہے گا، اس کو کرے گا، تو اگر وہ انسان جو ہے اسلامک لا کے حساب سے، دنیا کے نہیں اسلامک لا کے حساب سے اگر اسے سزا مل گئی تو پھر وہ جو ہے بدلہ ہوگا اس کے لیے، وہ گناہوں کا بدلہ ہے. ٹھیک ہے. 3rd پوائنٹ نبی نے کیا کہا اس کے بعد؟ 6 پوائنٹس کے بعد نبی نے 3rd چیز کیا کہی کہ اگر وہ انسان گناہ کیا، ان گناہوں میں مبتلا رہا اور اللہ نے اس کی پردہ پوشی کی، لوگوں کو پتہ لگنے نہیں دیا، تو پھر اس کا جو ہے انجام اللہ آخرت میں لے گا، چاہے تو اسے معاف کرے چاہے تو سزا دے. یہ تھا ایک پیاری سی حدیث، کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. ٹھیک ہے. اتنا ہی اس حدیث میں. ہم اس ویڈیو کو اب ختم کرتے ہیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا تو لائک کیجیے، کمنٹ کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ کمنٹ کریں گے تو پھر مجھے موٹیویشن ملتا ہے. ٹھیک ہے. ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ لوگ دیکھ رہے ہیں، کمنٹ کریں گے تو ضرور مجھے موٹیویشن ملے گا اور ہم جو آگے آپ کے لیے اور امپرومنٹ لاتے ہوئے اچھے ویڈیوز لائیں گے. ٹھیک ہے. تو پھر لائک کرنا مت بھولیے، کمنٹ کیجیے گا. اگر آپ نئے ہیں میرے چینل پر تو سبسکرائب کیجیے گا میرے چینل کو اور بیل نوٹیفیکیشن پریس کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ جیسے ہی ہم کوئی نیا ویڈیو اپلوڈ کریں گے آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے گا. ٹھیک ہے. اتنا ہی تھا آج کی ویڈیو میں. اگر اور جو ہے ڈسکرپشن میں ہم نے جو ہے انسٹاگرام کا لنک دیا ہے، واٹس ایپ گروپ کا لنک اور فیس بک گروپ کا لنک دیا ہے. اور انسٹاگرام میں مجھے فالو کیجیے گا، واٹس ایپ گروپ میں بھی واٹس ایپ گروپ میں جوائن ہو جائیے گا اور فیس بک گروپ میں مجھے جوائن ہو جائیے گا. ٹھیک ہے. اتنا ہی تھا آج کی ویڈیو میں. اللہ حافظ. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہم انی اعوذ بک من العذاب جہنم، من العذاب القبر، من فتنة المحیا وممات، ومن شر الفتنة المسیح الدجال.